नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज आपके सामने पेश करना है मदीना पाक की मोहब्बत और वालदा की दुआ। नाज़रीन, इंतहाई हैरान कुन और दिलचस्प वाक़या है। आप इसको शुरू से आखिर तक देखेंगे। नाज़रीन, एक मासूम लड़की जिसका नाम नूर था और उसने 7 साल की उम्र में मदीने पाक रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की तड़प अपने सीने में रखी हुई थी और इसी तड़प के अंदर घर के काम काज जो भी करती उसके दिल में सिर्फ मदीने पाक ही आता। और जब वो घर के किसी भी काम में मसरूफ़ होती तो सोच में और दिलो दिमाग में वो मदीने पाक की गलियों में फिर रही होती थी। नाज़रीन, नूर की फैमिली इंतहाई गरीब और मुतवस्सित तबके की थी। इस कदर मालदार नहीं थी कि फ़ौरन इसका बंदोबस्त हो जाए और उम्रा के लिए चली जाए। चुनांचे नूर ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पाक की ज़ियारत की गरज से अपनी मदद आपके तहत कोशिशें शुरू कर दी। नाज़रीन, नूर को जब वालिदैन की तरफ से स्कूल पढ़ने की गरज से खाने पीने के अखराजात की मद में रोज़ाना जो ख़र्चा मिलता वो ख़र्चा अपने घर के अंदर उसने एक बॉक्स बनाया हुआ था, उसके अंदर वो रखती रहती। इस तरह से उसने अपने सफ़र मदीना के लिए पैसे जमा करना शुरू कर दिए। नाज़रीन, कुछ दिनों के बाद ये अपना बॉक्स खोल के बैठी हैं, पैसों को गिन रही हैं और इसी दौरान नूर की माँ की निगाह नूर पर पड़ी और इतने ज़्यादा पैसों को देखा तो जाहिर है जब वालिदैन अचानक से अपने बच्चों पर इतने ज़्यादा माल और दौलत को देखें तो गुस्सा फितरतन आ ही जाता है। चुनांचे माँ ने डांट डपट की और पूछा कि ये पैसे कहाँ से आए हैं, क्या तुमने किसी की चोरी तो नहीं की? तो इन्होंने अपनी माँ से कहा, अम्मा जी ऐसा नहीं है। माँ ने फिर डांट डपट की। इन्होंने बड़े धीमे और मुअद्दिबाना लहजे में माँ से गुजारिश की, अम्मा जान आप मेरे पास बैठ के मेरी बात सुन लीजिए। चुनांचे माँ करीब बैठ गई और नूर की बातें सुनने लगी। नूर अक़ायद व जहाँ सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के शहर मदीना की मोहब्बत में हद दर्जे से भी ज़्यादा पहुँची हुई थी। चुनांचे नूर ने अपनी माँ की खिदमत में गुजारिश की कि मैं महबूब दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा की ज़ियारत के लिए कोशिश कर रही हूँ। माँ ने पूछा, बेटा ये पैसे कैसे? तो अर्ज़ करने की, अम्मा जी आप मुझे रोज़ाना जो ख़र्चा देते हैं मैं वो ख़र्चा इस्तेमाल नहीं करती, बल्कि मैं इस बॉक्स के अंदर रख देती हूँ और आज मैं जमा करके गिन रही हूँ कि क्या सफ़र मदीना के लिए तैयारी मुमकिन हो सकती है, यानी उसका ख़र्चा और उसके अखराजात के पैसे पूरे हो सकते हैं या नहीं। तो माँ ने दिल से दुआ की
اور کہا بیٹا اللہ تمہارا نصیب اچھا کرے، تمہارے دل میں جیسے مدینہ پاک کی تڑپ ہے، اللہ تمہارے نصیب کو اور بہتر بنائے اور خوبصورت نصیب بنائے۔ چنانچہ نور اپنے اس مشن میں مزید تیز ہو گئی اور روز بروز اپنے پیسے جمع کرتی رہیں۔ یہ سلسلہ چلتا رہا اور کچھ ہی وقت گزرا، کچھ ہی ماہ گزرے کہ نور نے پھر اپنا باکس کھولا اور پیسوں کو گنا تو اندازہ ہو گیا کہ یہ پیسے اتنے ہیں کہ حرم پاک کا سفر ہو سکتا ہے، مدینہ پاک کی زیارت ہو سکتی ہے۔ چنانچہ نور نے اپنے والد گرامی سے عرض کیا کہ ابا جان آپ بھی تیاری فرمائیں اور عمرہ کی غرض سے، اور اپنی ماں سے گزارش کی کہ اماں جی آپ مہربانی فرمائیں، میرے ابا جی کی تیاری کروائیں، میں اپنے باپ کے ساتھ عمرہ کرنے جاتی ہوں۔ ماں نے وعدہ کیا بیٹا انشاءاللہ 2-3 ماہ کے اندر تیاری کر کے آپ کے باپ کو آپ کے ساتھ عمرہ کے لیے بھیجتی ہوں۔ ناظرین، تیاری مکمل ہو چکی تھی، بس 10 سے 20 دنوں میں سامان سفر باندھنا تھا اور سفر حرم کے لیے جانا تھا۔ بس یہی تیاری کے مراحل تھے کہ پاکستان کے اندر ایک شدید قسم کا زلزلہ آیا، جہاں لوگوں کی جانیں بھی گئی، کئی لوگوں کے املاک کا نقصان ہوا، کئیوں کو مالی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، مختلف مسائل کا سامنا ہوا۔ تو نور نے کہا کہ جب پاکستانی قوم اپنے دکھیا مسلمانوں کے جو تکلیف میں ہیں ان کی مدد کر رہے ہیں تو لہٰذا مجھے بھی ان کی مدد کرنی چاہیے، اور اگر میں مدد نہ کروں اور مدینہ پاک میں چلی جاؤں تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اگر مجھ سے یہ سوال کر لے کہ میری امت پر کڑا وقت آیا تھا، مشکل وقت آیا تھا، مصیبت کا وقت آیا تھا اور تو نے ان کو اکیلا چھوڑ کے میرے پاس آ گئی، تو میں حضور کو کیا جواب دوں گی۔ چنانچہ نور نے اسی غرض سے وہ سارے پیسے جو جمع کیے ہوئے تھے عمرے کے لیے اٹھائے اور ان متاثرین زلزلہ میں تقسیم کر دیے، ان کی معاونت کی، ان کی مدد کی۔ مگر دل کے اندر خواہش جو مدینہ پاک کی تھی وہ مزید شدت اختیار کرتی گئی۔ اللہ پاک کا یہ حکم ہوا کہ بس 20 سے 25 دن یا کچھ ایام گزرے کہ نور کے لیے مدینہ پاک سے ایک رشتہ آ گیا۔ ناظرین، نور کا رشتہ ایک ایسے شخص سے طے ہو گیا کہ جو سعودی عرب میں کام کرتا تھا، تو نور کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ چنانچہ اس کا رشتہ ہونے کے بعد نکاح ہو گیا اور پھر شادی ہوئی۔